नाज़रीन इकराम, आप याद कीजिए उस वक़्त को, उस लम्हा को, उस घड़ी को जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अपने छोटे से नन्हे मुन्ने प्यारे से बच्चे को एक बॉक्स के अंदर, एक संदूक में पैक करके समंदर में बहा दिया था। वो कौन सी जात थी, वो कौन सी जात थी जिसने नन्हे मुन्ने मूसा को उस बॉक्स के अंदर भी ऑक्सीजन पहुंचाया था? आप याद कीजिए उस लम्हे को, उस घड़ी को, उस वक़्त को जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली ने निगल लिया था। उस मछली के पेट के अंदर हज़रत यूनुस को ऑक्सीजन पहुंचाने वाली कौन सी जात थी? याद कीजिए उस घड़ी को, उस लम्हा को कि जब अस्हाबे कहफ, रब की सुनिए, रब आपकी सुनेगा, रब की मानिए, रब आपकी मानेगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, दुनिया के हालात हम आपसे बिल्कुल मख्फी नहीं है, बिल्कुल छुपे हुए नहीं है। हर एक इंसान को अच्छी तरीके से पता है कि दुनिया के अंदर किस तरीके से कोरोना वायरस और इस महामारी से लोगों की जानें जा रही हैं और किस तरीके से नुकसान हम आपको उठाना पड़ रहा है। नाज़रीन, आज दुनिया के अंदर कोई छींक दे, जोर से छींक दे तो इंसान दूर भागने लगता है और छींक को बुरी नजर से देखा जाता है। छींकने वाले को गंदे निगाह से, बीमार इंसान की नजर से देखा जाता है। नाज़रीन, तो क्या छींक ये इतनी गंदी चीज है कि छींकने वालों से हम नफरत करने लगे? आइए हदीस की रोशनी में चंद बातें मैं आपको बता दूं। चाहे इस महामारी का वक्त हो या इसके बाद कोई जमाना आए या कयामत तक कोई भी जमाना आए, छींक बुरी चीजें नहीं बन सकती, नहीं हो सकती। दलील आप उठाइए, सही बुखारी शरीफ, सही मुस्लिम शरीफ, सुनन तिरमिज़ी, सुनन अबू दाऊद और मुस्नद अहमद के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल्लाह युहिब्बुल उतास, कि बेशक अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है। अगर आपका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान है, अल्लाह ताला पर ईमान है, इस्लामी शरीयत पर ईमान है, इस्लामी तालीम पर ईमान है, तो यकीनन छींक से आपको नफरत बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। वो काम जिससे अल्लाह मोहब्बत फरमाता है, उस काम से आप नफरत बिल्कुल बिल्कुल नहीं कर सकते। अब सवाल यह है कि छींक कितनी बार आए तो अच्छी बात होती है, तो इसके ताल्लुक से भी सुनन अबू दाऊद और माजम तबरानी के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ही की रवायत है, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इंसान 3 बार छींके तो फिर उनका जवाब दो, यानी छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहें और फिर छींकने वाला यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम कहें। ये सही बुखारी शरीफ, सही मुस्लिम और दूसरी हदीसों की किताबों के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ही की रवायत मौजूद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 दफा छींकने वाले के छींक का इंसान जवाब दे, और अगर उससे ज्यादा भी इंसान कोई छींकता है तो फिर वो जुकाम ज़दा है, यकीनन उसे सर्दी है और रब्बुल आलमीन अपने बंदों के छींक को पसंद करता है। लेकिन 3 दफा से ज्यादा अगर इंसान छींके तो यकीनन ये सर्दी जुकाम की पहचान है, अलामत है। अब सवाल ये है कि इंसान को जब छींक आए तो क्या करना चाहिए? तो आइए इधर उधर ना जाकर सीधे हम चलते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़िल की तरफ। आप सुनन अबू दाऊद उठाइए, सुनन तिरमिज़ी उठाइए, किताबुल अदब के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ही की रवायत आपको मिल जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़िल के ताल्लुक से वो बयान करते हैं कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छींक आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ को अपने मुंह पर, अपने चेहरे पर रख लेते, या फिर कपड़े को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुंह पर, अपने चेहरे पर रख लेते थे। क्या मतलब? छींक आए तो इंसान को क्या करना चाहिए? कोई कपड़ा वगैरह जो भी अपने पास है तो उससे अपने मुंह को, अपने नाक को ढांपना चाहिए, छुपाना चाहिए। अगर कपड़े सडनली कपड़े मुयस्सर ना हो, अचानक कपड़े मुयस्सर ना हो, तो इंसान अपने हाथ को ही रख दें। हजरत अबू हुरैरा ये भी फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आवाज को पस्त रखते थे। ऐसा नहीं कि छींक आए तो इंसान अपने मुंह से भी जोर से आवाज निकाले, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। ये फ़िल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और इसी के मुताबिक हम आपको, हर एक इंसान को जरूर भी जरूर अमल करनी चाहिए। उसके बाद नाज़रीन, आप इस बात को याद रखें कि जिस तरीके से आज हमारे इस मुल्क में ऑक्सीजन की कमी के ताल्लुक से हजारों लाखों जानें एक दिन में जा रही हैं, चुनांचे ऑक्सीजन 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 की किल्लत, ऑक्सीजन की खपत, इंसान पुकारते हैं, रोते हैं, बिलबिलाते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, लाइन में लगते हैं, पैसे खर्च करते हैं। नाज़रीन इकराम, हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान अल्लाह रब्बुल आलमीन पर है, हमारा इत्तिकाद, हमारा तवक्कुल, हमारा भरोसा रब्बुल आलमीन की जात पर है। रब्बुल आलमीन की जात पर अगर हमारा सही तौर पर ईमान हो, सही तौर पर तवक्कुल हो, सही तौर पर भरोसा हो, तो यकीनन रब्बुल आलमीन हमारी जान की हिफाजत जरूर भी जरूर बगैर ऑक्सीजन के भी अच्छी तरह से ताकत और कुव्वत रखता है। नाज़रीन इकराम, चंद मिसालें आपको देता चलूं। आप याद कीजिए उस लम्हे को, आप याद कीजिए उस घड़ी को, उस वक्त को
کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے اپنے ننھے منھے چھوٹے سے بچے موسیٰ کو ایک باکس کے اندر پیک کر کے سمندر کے اندر بہا دیا تھا، کون سی وہ ذات تھی جس نے ایک چھوٹے سے بچے کو ایک باکس کے اندر بھی آکسیجن فراہم کیا تھا؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا وہ رب کی ذات ہے۔ آپ یاد کیجئے اس لمحے کو، اس وقت کو کہ جب حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تھا، مچھلی نے کھا لیا تھا۔ مچھلی کے پیٹ کے اندر کون سی وہ ذات تھی جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو آکسیجن مہیا کیا تھا، آکسیجن پہنچایا تھا؟ آپ کا جواب ہوگا وہ رب العالمین ہی کی ذات ہے، وہ رب کی ہی ذات ہے جس نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ کے اندر بھی آکسیجن پہنچایا تھا۔ اسی طریقے سے آپ یاد کیجئے اس لمحہ کو، اس گھڑی کو، اس حالات کو، کہف کے اندر، غار کے اندر چند نوجوان جنہوں نے اپنے دین اور ایمان کی خاطر غار کے اندر پناہ لیے تھے، تو اس غار کے اندر کس ذات نے انہیں آکسیجن پہنچایا تھا، حفاظت سے اس غار کے اندر رکھا تھا؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا وہ رب العالمین ہی کی ذات ہے جس نے اس کہف کے اندر اصحاب کہف کو حفاظت سے رکھا تھا۔ اسی طریقے سے آپ یاد کیجئے اس گھڑی کو، اس لمحے کو، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک کنواں میں پھینک دیا تھا، چنانچہ اس کنواں کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کی جان کی حفاظت نے کی تھی۔ آپ کا جواب ہوگا وہ رب کی ذات ہے جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی جان کی حفاظت فرمائی تھی۔ اسی طریقے سے آپ یاد کیجئے اس وقت کو کہ جب مشرکوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتے ہوئے بھڑکتے ہوئے آگ میں پھینک دیا تھا، تو کون سی وہ ذات تھی جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلتے ہوئے انگار کو، جلتے ہوئے آگ کو بالکل امن و سکون کی چیز بنا دیا تھا؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا وہ رب العالمین ہی کی ذات ہے جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلتی ہوئی آگ کو بالکل ٹھنڈک اور سکون کی چیز بنا دیا تھا۔ تو ناظرین، اللہ رب العالمین بار بار کہتا ہے سارعوا الی مغفرۃ من ربکم، کہ دوڑ پڑو اس رب العالمین کی مغفرت کی طرف، رب العالمین سے توبہ استغفار کی طرف۔ یقیناً وہ رب العالمین بندے کو توبہ کو قبول کرنے والی ذات ہے۔ اسی طریقے سے رب فرماتا ہے وسابقوا الی مغفرۃ من ربکم، سورہ حدید کے اندر رب فرماتا ہے سبقت کرو رب العالمین کی مغفرت کی طرف، توبہ کی طرف دوڑ پڑو۔ اگر ہم توبہ کی طرف دوڑ پڑیں گے تو رب العالمین نے انعام و اکرام کے طور پر سورہ نوح کے اندر بیان فرمایا کہ اگر توبہ استغفار کرو گے تو رب کو تم غفار پاؤ گے، رب آسمانوں سے بارش کا نزول کرے گا، رب تمہیں اولاد عطا کرے گا، رب تمہیں مال عطا کرے گا، دولت عطا کرے گا، رب تمہیں کھیت کھلیان باغیچہ نہر تالاب سب عطا کرے گا۔ اسی طرح رب العالمین سورۃ الذاریات کے اندر بیان فرماتا ہے روح اللہ، کہ لوگو دوڑ پڑو، بھاگو اللہ رب العالمین کی طرف۔ اگر رب کی طرف بھاگیں گے تو یقیناً رب العالمین فاذکرونی اذکرکم، رب فرماتا ہے سورۃ البقرہ کے اندر کہ مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ لوگو، اے دنیا میں بسنے والے لوگو، اے دنیا میں سانس لینے والے لوگو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری بھی مدد کرے گا۔ رب العالمین کی ذات بار بار تو یہی کہتا ہے کہ میرے بندو میری طرف آؤ، میں تمہارا خیال رکھوں گا، میرے بندو مجھے یاد کرو، میں تمہیں بھی یاد کروں گا۔ لیکن ہماری یہ حالت ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کہ انسان تمہیں اپنے رب کریم سے کس چیز نے غافل کر دیا، کس چیز نے دھوکہ میں ڈال دیا؟ یہ دھوکے باز دنیا جن کے بارے میں رب فرماتا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کہ دنیا کی یہ ساز و سامان، یہ دنیا کی زندگی محض ایک دھوکے کا سامان ہے، دھوکے کی چیز ہے۔ ابھی وقت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم انسان دنیا کے اندر رب العالمین کی طرف رجوع کریں۔ وہ واحد پروردگار ہی کی ذات ہے جو ہمیں ہر طرح کے عذاب، بلا، مصیبت، پریشانی، دکھ، تکلیف، رنج، غم، الم، بیماری، وائرس، ہر طرح کی چیزوں سے بچانے پر وہ رب العالمین ہی قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ وہ رب مجیب ہے، رب سے ہم دعا کریں، یقیناً رب العالمین ہر طرح کی بلا، مصیبت، بیماری کو ہم سے دور اچھی طریقے سے کرنے پر طاقت اور قوت رکھتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہی کی طرف آئیے، اللہ کی عبادت و بندگی کی طرف آئیے، اپنے عقیدے ایمان کی اصلاح کیجیے، یقیناً اللہ تعالی ہر طرح سے آپ کی حفاظت ضرور کرے گا۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو قرآن اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے، سیکھنے، اسی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔